वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मौशी तौर पर कमज़ोर तबके को रिलीफ का तसलसल कायम रखने का फैसला। वज़ीर आज़म का मोटरसाइकिल, पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह की तौसी का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सूबाई हुकूमतों के ताउन से आम आदमी के लिए अरबों रुपए का कौमी रिलीफ पैकेज फराहम किया। वज़ीर आला सिंध ने भी मोटरसाइकिल मालिकान के लिए टारगेटेड फ्यूल सब्सिडी में तौसी कर दी। मुराद अली शाह ने फी मोटरसाइकिल 2000 रुपए सब्सिडी मुकर्रर कर रखी है। अमरीकी फौज ने ईरान के खिलाफ मुख्तसर और ताकतवर हमलों का मंसूबा तैयार कर लिया। सेंटकॉम के सरबराह एडमिरल ब्रैड कूपर नए मुमकिना हमलों के मंसूबों पर सदर ट्रंप को ब्रीफिंग देंगे। एक्सियोस ने ज़राए के हवाले से बताया कि मुख्तसर और ताकतवर हमलों में ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी निशाना बनाया जा सकता है। अमरीकी मौजूदगी के बगैर खलीज का मुस्तकबिल ताबनाक होगा। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई का यौम खलीज फारस पर पैगाम। कहा, आबी गुजरगाहों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। हज़ारों किलोमीटर दूर बैठकर फसाद बर्पा करने वाले गैर मुल्कियों की जगह खलीज फारस के पानियों की तह के सिवा कहीं और नहीं। अमरीकी फ़ौजी अड्डे खुद अपना तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते, उनसे हिफाजत की उम्मीद नहीं आबनाए हुर्मुज़ में कशीदगी के आलमी मईशत पर असरात पड़ रहे हैं। पाकिस्तान जहाज़ों की महफूज आमदरफ्त पर जोर देता है। हम आबनाए हुर्मुज़ के फौरी खोलने के मुतालबे से मुत्तफ़िक हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंद्राबी ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा, मुज़ाकरात का सिलसिला रुका नहीं। अमरीका और ईरान से सिफारती राबते बरकरार हैं। तनाज़ा मुज़ाकरात से हल कराने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। फ़रीक़ैन के एतमाद के बाइस मुज़ाकरात और तजावीज़ की तफसील पर बात नहीं करते। तर्जुमान ने वाज़ेह किया कि काबुल में पाकिस्तानी नाज़िमुल उमूर को मुलाकात के लिए बुलाया गया था। डिमार्च की बात अफगानिस्तान की जानिब से प्रोपेगेंडा का हिस्सा है। अफगानिस्तान में किसी भी जामे बिलखुसूस जमालुद्दीन अफगान यूनिवर्सिटी पर कोई हमला नहीं किया गया। पाकिस्तान के बहरी दिफा में अहम संग मील। पाक बहरिया की पहली हंगोर क्लास आबदोज की चीन में कमीशनिंग। ISPR के मुताबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ भी मौजूद थे। सदर ज़रदारी ने कहा, आबदोज हंगोर की कमीशनिंग पाक बहरिया की जिद्दत के सफ़र में तारीखी संग मील है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा और बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की मुकम्मल सलाहियत रखता है। एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा, बहरी रास्तों का तातुल आलमी तिजारत और तवानाई की तहसील के लिए खतरा है। आबदोज़ें अहम समंदरी तिजारती गुजरगाहों की सलामती के लिए किरदार अदा करेंगी। पाक भारत जंग में अंगूर दूसरी जंग अजीम के बाद बहरी जहाज तबाह करने वाली पहली आबदोज थी। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने कौम और पाक बहरिया को तारीखी संग मील के हुसूल पर मुबारकबाद पेश की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपना घर स्कीम का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा, पाकिस्तान में बड़ी तादाद में लोग अपनी छत से महरूम हैं। आम आदमी को छत की फराहमी हुकूमत की तरजीह है। पहले साल 50,000 घर और आइंदा 4 साल का हदफ 5 लाख घर है। स्कीम पर अमल दरामद का माहाना बुनियादों पर खुद जायजा लूंगा। आर्मी मंडी में खाम तेल की कीमत में उतार चढ़ाव। ब्रेंट खाम तेल $124 तक जाने के बाद नीचे आ गया। $113 फी बैरल से जायद हो गया। अमरीकी वेस्ट टेक्सास की कीमत $104 फी बैरल से जायद। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ब्रेंट खाम तेल के जून के सौदे $125 फी बैरल से ऊपर ट्रेड हो रहे हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मंदी। 100 इंडेक्स में 2829 पॉइंट्स की कमी। इंडेक्स 1,62,994 पॉइंट्स पर बंद हुआ। दौरान कारोबार इंडेक्स में 5,432 पॉइंट्स तक की कमी देखी गई। मुल्क में 40 मिलियन तकरीबन क्रिप्टो के यूज़र्स हैं। वो बगैर किसी एजुकेशन के, बगैर किसी गवर्नमेंट लॉ के हैं। हम उनको प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं और हम इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करके और इस मुल्क के फ़ायदे के लिए और इस मुल्क की यूथ के फ़ायदे के लिए हम वो सारी पॉलिसीज़, वो सारी कंपनीज़, वो सारा इन्वायरमेंट इधर लेके आना चाहते हैं कि इधर से बैठ के वो $1 बिलियन कंपनीज़ बनाएं। चेयरमैन पाकिस्तान वर्चुअल एसेट्स रेगुलेटरी अथॉरिटी की डिजिटल एसेट्स इंडस्ट्री के स्टेक होल्डर से मुलाकात।
بلال بن ثاقب نے کہا ڈیجیٹل ایسٹس مارکیٹ کو ریگولیٹ کر کے ملکی معیشت کا انجن بنانے کے لیے کوشش تیز کریں گے. ڈیجیٹل اکانومی میں سرمایہ کاری کرنے والوں کو بھرپور سہولتیں فراہم کریں گے. 9 ماہ میں پیوارا کو فعال اور آزاد ریگولیٹری ادارہ بنایا جائے گا. ٹیکنالوجی ماہرین نے بلال بن ثاقب پر اعتماد کا اظہار کیا. پیوارا کو ملک کی معیشت کا اہم ستون قرار دیا. کیمبرج انٹرنیشنل نے اے لیول ریاضی کا پیپر آؤٹ ہونے کی تصدیق کر دی. اعلامیے میں بتایا ریاضی کا پرچہ افریقہ، یورپ، مشرق وسطی، پاکستان سمیت جنوبی ایشیا میں لیا گیا. ضوابط کے خلاف قبل از وقت پیپر شیئر کر دیا گیا تھا. اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ واقعے سے طلباء کو نقصان نہ پہنچے. امیدوار آئندہ امتحانات میں شرکت کریں. آئندہ کے اقدامات سے متعلق فیصلے سینئر اور تجربہ کار ماہرین کریں گے. کیمبرج 7 مئی کو پیش رفت سے آگاہ کرے گا. ریاضی اے لیول کا پرچہ بدھ کو امتحان سے 6 گھنٹے قبل آؤٹ ہوا تھا. پنجاب میں کوئی نو گو ایریا نہیں ہو سکتا. پوری طرح سے کچے کو کلیئر کرا دیا گیا ڈاکوؤں سے. میجورٹی نے خود سرنڈر کیا حکومت کے سامنے. 5 مہینے سے ایک بھی کیس کچے کے اندر نظر نہیں آیا. وہاں پر سکون ہے. کچے کے لیے 23 ارب روپے کا ترقیاتی پلان ہے. کچے کا علاقہ اب پکا ہوگا. تمام بنیادی سہولتیں دی جائیں گی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی نیوز کانفرنس. کہا کچے میں 14,500 ایکڑ سرکاری زمین کاشت کے لیے مفت دی جائے گی. کچے کے خالی اسکولوں کو بحال کریں گے. نئے اسکول بھی بنائے جائیں گے. پل اور سڑکیں بنائی جائیں گی. اسما بخاری نے بتایا کراچی سے مرتضی وہاب آئے تھے. لاہور کو دیکھ کر خوش ہو کر گئے ہیں. پنجاب دوسرے صوبوں کے لیے مشعل راہ بن گیا ہے. پاک فوج کے آپریشن غضب للحق کے بعد عالمی دہشت گرد تنظیم القاعدہ کا افغان طالبان رجیم کی حمایت کا اعلان. پاکستان کا موقف پھر درست ثابت ہو گیا. القاعدہ کی جنرل کمان نے پاکستان کے خلاف طویل اور سخت لہجے پر مبنی بیان جاری کیا. القاعدہ کے مطابق تنظیم پوری استطاعت اور توانائی کے ساتھ طالبان کا ساتھ دے گی. طالبان رجیم کے زیر تسلط افغانستان دنیا بھر کی دہشت گرد تنظیموں کے لیے محفوظ پناہ گاہ میں تبدیل ہو چکا ہے. آج تقریباً 5:30 بجے ایک گولہ انگوراڈے علاقے میں ایک گھر پر جا گری تھی جس میں 5 افراد زخمی ہو گئے تھے. ان میں سے 2 کم سن بچیاں ہیں اور ایک چھوٹا بچہ اور ساتھ میں 2 خواتین شامل. انگوراڈا میں افغان طالبان رجیم کی گولہ باری سے نقصانات کی تفصیل جاری کر دی گئی. ڈپٹی کمشنر کے مطابق افغان طالبان کی اشتعال انگیزی سے متعدد گھر تباہ. بچوں، خواتین سمیت 8 افراد زخمی ہوئے. زخمیوں کو فوری طور پر امداد کے بعد دیائی خان اور پشاور منتقل کیا گیا. مقامی افراد اور قبائلی مشران کی جانب سے افغان طالبان کی بلا اشتعال جارحیت کی مذمت کی گئی. انگور اڈا کے مقامی افراد نے مطالبہ کیا افغانستان سے فائرنگ اور گولہ باری کو فوری بند کیا جائے. میں کمانڈ پوسٹ کے دروازے سے باہر نکلا. جب باہر نکلا اس ٹائم پہ بھی آرٹلری کی شیلنگ ہو رہی تھی. گھر پہنچا تو ارتضیٰ کی ایک بڑا سپلنٹر آیا تھا جس سے ارتضیٰ کی گردن کٹ گئی تھی. تو میں مین وائل اپنے کمیونیکیشن ایکوپمنٹ میرے پاس تھا. میں جب گھر بھی آیا تو ساتھ جاری رکھے ہوئے تھا وہ کام. وفاقی وزراء کی مارکہ حق کے کمسن مجاہد ارتضیٰ عباس شہید کے گھر آمد. شہید کو خراج عقیدت پیش کیا. ارتضیٰ عباس کی شہادت کے وقت ان کے والد لیفٹیننٹ کرنل ظہیر عباس LOC پر دشمن سے نبرد آزما تھے. شہادت کے باوجود لیفٹیننٹ کرنل ظہیر عباس فرض ادائیگی میں محاذ جنگ پر دشمن کو بھرپور جواب دیتے رہے. وفاقی وزراء نے ان کے عزم اور حوصلے کو سلام پیش کیا. عطا تارڑ نے کہا مارکہ حق میں جرت کے نشان کمسن مجاہد ارتضیٰ عباس کی شہادت نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. رکھنی چاہیے. اور امریکہ اپنا رویہ تبدیل کرے تو ایران مذاکرات کے لیے تیار ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی جاپانی وزیر اعظم سے ٹیلی فون پر گفتگو. کہا خطے میں کشیدگی کی وجہ امریکی جارحیت ہے. امریکہ اپنے رویے میں تبدیلی لائے تاکہ تنازع کا پرامن حل نکالا جا سکے.